अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आलम के साथ आपका होस्ट बाबर मुगल हाज़िर खिदमत। इस वक्त हम आपको अबू धाबी यूएई ले चलते हैं, जहां हमारे नुमाइंदा ख़ुसूसी चौधरी नवीद अहमद खान साहब मौजूद हैं। आए इनसे कोरोना वायरस के बाद जो लॉकडाउन अबू धाबी में चल रहा है, ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल इनसे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम नवीद साहब। वालेकुम सलाम बाबर मुगल साहब, बहुत शुक्रिया। आप कैसे हैं? खैरियत से हैं नवीद साहब? जी अल्हम्दुलिल्लाह, आप सुनाएं जी, कैसे हैं? नवीद साहब, चूँकि आज 2-3 माह से जो आलमी सतह पे कोरोना वायरस के बाद चल रहा है, उसकी अब आज जो ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल है अबू धाबी यूएई में क्या है? जी नवीद साहब। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाबर साहब, बहुत शुक्रिया, आपने लाइव लिया और यहाँ के हालात बताने का एक मौका फ्राहम किया। यहाँ पे अबू धाबी में पिछले 3 माह से तकरीबन लॉकडाउन की सिचुएशन है। यहाँ पे फुल एक किस्म का लॉकडाउन है, पाकिस्तान की तरह नहीं है कि हाफ लॉकडाउन और पार्शल लॉकडाउन। यहाँ पे बिजनेस एक्टिविटी तो जारी है, लेकिन ज़्यादातर लोगों को कंपनीज ने अपने एम्प्लॉइज़ को अनपेड लीव के लिए घरों में मैसूर कर दिया। अभी यहाँ पे लोगों के हालात ज़िंदगी, ख़ुसूसन पाकिस्तानी वर्कर्स यहाँ पे बहुत ज़्यादा है। मैं ख़ुसूसी बात करूँगा पाकिस्तानी वर्कर्स के बारे में, उनकी मुश्किलात के बारे में। यहाँ पे कंपनीज को एक किस्म का बहाना मिल गया कोविड-19 की वजह से लोगों को अनपेड लीव का। यहाँ पे तकरीबन 12,000 लोगों को का रोज़गार ख़त्म कर दिया गया है। यहाँ पे लोग बहुत मुश्किल हालात में हैं, क्योंकि उनके पास अर्निंग कोई भी नहीं है, रहने का, यहाँ पे रूम का रेंट और खाने पीने का जो है उनके लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। जहाँ तक कोविड-19 की बात है, यहाँ पे अभी केसेस पाकिस्तान की तरह हाई जा रहे हैं। ऑलमोस्ट 800 के करीब डेली केसेस होते हैं। लेकिन यहाँ की गवर्नमेंट ने जो सबसे अच्छा एक काम किया है कि इन्होंने फ्रॉम द स्टार्ट टेस्टिंग की कैपेसिटी अपनी माशाल्लाह बहुत हाई कर दी है। डेली तकरीबन 15,000 के करीब लगभग ये लोग टेस्ट करते हैं। गवर्नमेंट ने यहाँ पे कंपनीज़ को भी काफ़ी बेनिफिट दिया है, इस कुछ सर्विसेज फ्री कर दी हैं, और बाकी जो है वीज़ा टिल दिसंबर तक, किसी का अगर वीज़ा एक्सपायर हो गया है वो फ्री हो गया है, उसके ऊपर कोई फ़ाइन नहीं है। लेकिन इन द एंड जो है वो नीचे लेबर तबके तक उसके असरात नहीं पहुँचे। और यहाँ पे सुबह 8 बजे से लेके शाम 6 बजे तक बिज़नेस ओपन है सारा, लेकिन एसओपी के तहत आप बगैर ग्लव्स के और बगैर मास्क के आप नहीं बाहर मार्केट में जा सकते। शॉपिंग मॉल्स खुले हुए हैं, छोटी मार्केटें भी खुली हैं, खाने पीने की और फार्मेसी की भी। लेकिन यह है कि 6 बजे के बाद यहाँ पे फुल लॉकडाउन हो जाता है। आप बाहर सिर्फ अपने किसी ज़रूरी काम से या डॉक्टर के पास जाने के लिए, उसके लिए भी आपके पास एक एविडेंस होना चाहिए, नहीं तो यहाँ पे अच्छे खासे हैवी फाइन है यहाँ। तो गवर्नमेंट ने लोगों को अपने घरों में रहने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा ताकीद की है। यहाँ पे अवेयरनेस प्रोग्राम बहुत अच्छा है, इन्होंने लोगों को एजुकेट किया है बहुत ज़्यादा कि अपने आप को स्टे एट होम का इन्होंने स्लोगन जो है वो पिछले 3 महीनों से यहाँ पे मतलब लोगों को इन्होंने ऑलमोस्ट घरों में रखने का कहा है। फिर कंपनीज जो हैं वो रिमोट काम कर रही हैं, एम्प्लॉयज़ को ऑफिस जाने की ज़रूरत नहीं है, वो अपने घरों में ही बैठ के काम कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे यहाँ पे मेजरमेंट इन लोगों ने लिए हैं। मस्जिदें यहाँ पे बंद हैं बिल्कुल, मस्जिदों में कोई आप नमाज और जुमे की या अब इवन आगे ईद की भी इन्होंने अनाउंस कर दी है कि घरों में नमाजें अदा करें, मस्जिद में आप नहीं आ सकते। तो अपनी तरफ से गवर्नमेंट यहाँ पे पूरी कोशिश कर रही है इसका फैलाव जितना कम से कम हो सके। लेकिन ऑलमोस्ट ये जो लेबर कैंप्स हैं यहाँ पे इसका फैलाव ज़्यादा है, क्योंकि लोगों की सोशल डिस्टेंसिंग नहीं है, वहाँ पे लोग इकट्ठे रहते हैं। तो अभी इन्होंने एक नया प्रोग्राम सैनिटाइजिंग का शुरू किया हुआ है। रात 8 बजे से लेकर सुबह 6 बजे तक ये पूरे रोड्स को और पूरे एरिए को जो है वो सैनिटाइज करते हैं। तो अब
ابو دھابی میں تو خاص کر ابھی تک انہوں نے لاک ڈاؤن بہت سخت رکھا ہوا ہے، لیکن دبئی میں انہوں نے تھوڑا نرمی کی ہے تھوڑی، تاکہ بزنس ایکٹیویٹی زیادہ ہو. لوگوں کو ابھی ایون انہوں نے پارکس بھی کھول دیے ہیں، لیکن سب کام جو ہے وہ ایک ایس او پی کے تحت ہو رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ آپ جیسے پاکستان میں ابھی لاک ڈاؤن نرم ہوا ہے تو آپ دیکھیں بازاروں میں کیا سچویشن ہے. جی جی. تو یہاں پہ باقی جو ایک مین ابھی اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ کے تھرو میں وہاں پہ گورنمنٹ سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ یہاں پہ جو لوگ غریب لیبر طبقہ ہے خاص کر، ان کے پاس ٹکٹ کے لیے پیسے نہیں ہیں جو گورنمنٹ نے فکس کیے ہوئے ہیں ٹکٹ کے پرائز، تو گورنمنٹ کو اس کے اوپر تھوڑی سی نظر ثانی کرنی چاہیے. ان کی سیلری کے حساب سے لوگوں کو بینیفٹ دینا چاہیے. اب یہاں پہ لیبر ایک ہے وہ 2-3 مہینے سے سیلری کے بغیر رہ رہا ہے، تو وہ 1100-1200 کا ٹکٹ کیسے خریدے گا، ون سائڈ کا ٹکٹ درم. تو یہ آلموسٹ پاکستانی سمجھ لیں آپ کے 55,000 کے قریب بن جاتا ہے. تو یہاں پہ یہ سچویشن ہے کہ گورنمنٹ کے جو اقدامات ہیں وہ بہت اچھے ہیں، اس ٹریٹمنٹ کے حساب سے بہت اچھے ہیں، ان کے ہاسپٹلس بہت اچھے ہیں. یہاں پہ جب کرونا کا کوئی پیشنٹ آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے تو اس کو بہت اچھے طریقے سے لوگ اپنے کرنٹین سینٹرز میں لے کے جاتے ہیں، وہاں پہ اس کا باقاعدہ ٹریٹمنٹ کرتے ہیں. یہاں پہ اگر 800 یا 850 بندہ ڈیلی اگر پیشنٹ ہے تو تقریباً 600-700 ریکوری بھی ہے ڈیلی کی. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ان لوگوں کا جو ہیلتھ سیکٹر ہے وہ کتنا پاورفل ہے اور گورنمنٹ اس کے اوپر کتنا جو ہے وہ توجہ دے رہی ہے. اس کے علاوہ گورنمنٹ نے یہاں پہ 50 ایئرس سے اوپر جو بھی آدمی ہے، بے شک فارنر ہے یا لوکل ہے، اس کا کووڈ ٹیسٹ فری کر دیا ہے. اور جو لیبر طبقہ ہے اس کے لیے بھی انہوں نے یہاں پہ کافی سینٹر بنا دیے ہیں جہاں پہ ان کا فری چیک اپ ہوتا ہے، فری کووڈ ٹیسٹ ہوتا ہے. اگر کسی کا پازیٹیو آ جائے تو اسی وقت اس کو کوارنٹائن میں بھیج دیتے ہیں. 14 ڈیز کا اس کا ہوتا ہے کوارنٹائن. اس میں اچھا کھانا دیتے ہیں، اچھی صاف ستھری رہائش دیتے ہیں. تو بس ان دا اینڈ بات یہی ہے کہ لوگ یہاں سے واپس جانا چاہتے ہیں. یہاں پہ ایمبیسی میں تقریباً 1 لاکھ سے اوپر لوگوں نے رجسٹر کرا لیا ہے، لیکن مس مینجمنٹ کی وجہ سے یہاں کے پی آئی اے کے آفس میں اور ایمبیسی میں نویر صاحب ڈیلی آپ کی لوگوں یہاں بات کاٹ رہا ہوں، لوگ کیوں جانا چاہ رہے ہیں، ان کو پرابلمز کیا کریٹ ہو رہی ہیں؟ پرابلمز بابر صاحب یہی ہے، ایک تو وداؤٹ پے سیلری، وداؤٹ سیلری ہے یہاں پہ لوگ، ارننگ کوئی اچھا نہیں ہے، صحیح. ارننگ کوئی نہیں ہے. کمپنیز جو ہیں انہوں نے ان پیڈ، کمپنی صرف یہاں پہ اکوموڈیشن دے رہی ہے، بس سیلریز بالکل نہیں دے رہے وہ لوگ. تو اس لیے یہاں پہ لوگوں کا ظاہر ہے اس کی وجہ کیا ہے؟ سیلریز کیوں نہیں دے رہے؟ کیا معاملات اس چل کی رہے وجہ اس کی وجہ یہی ہے کہ بزنس ایکٹیویٹی بہت کم ہو گئی ہے یہاں پہ بھی. لوگ ڈر کی وجہ سے گھروں سے باہر نہیں نکلتے. تو یہاں پہ بڑے بڑے ایونٹس ہوتے تھے، بہت باہر سے لوگ، آپ کو پتہ ہے یو اے ای جو ہے یہ ہب ہے، ٹورزم کا ہب ہے. تو بڑی بڑی کانفرنسز، انٹرنیشنل کانفرنسز ہوتی تھی یہاں پہ، تو لوگ باہر سے آتے تھے تو بزنس ایکٹیویٹی اوپن ہوتی تھی، لوگوں کو روزگار جی ملتا جی. تھا. تو ابھی یہ ہے کہ کنسٹرکشن بھی رکی ہوئی ہے، کیونکہ ابھی حالات ایسے ہیں کہ سوشل ڈسٹینسنگ کی وجہ سے لوگ باہر کام نہیں کر سکتے. تو اس لیے لوگ وہاں پہ پاکستان واپس جانا چاہتے ہیں کہ یہاں پہ ایکسپینس، ظاہر ہے یہ ایک ایکسپینسو سٹی ہے نا، یہاں پہ کھانے پینے کی چیزیں بھی مہنگی ہیں. تو لوگوں کا یہی ہے کہ چلو اور جو آگے پریڈکشن ہے پوری ورلڈ کی اکانومی کی، تو یہاں پہ بھی اکانومی سلو رہے گی نیکسٹ آلموسٹ 4 to 5 months. تو لوگوں کا یہی رجحان ہے کہ بجائے یہاں پہ چلے رہنے کے اپنے گھر میں جائیں. تو کچھ زیادہ میجورٹی جو لوگ جانا چاہ رہے ہیں وہ کچھ وزٹ پہ آئے ہوئے تھے لوگ، کچھ کے ویزے ایکسپائر ہو گئے، کچھ اپنے ریلیٹیوز کے پاس آئے ہوئے تھے. تو جو جاب لیس لوگ ہوئے ہیں وہ تقریباً 12 سے 15 ہزار کے قریب ہیں جو آفیشیلی جاب لیس ہوئے ہیں، جن کو نوکریوں سے نکال دیا گیا ہے. جو ان پیڈ ہیں وہ تو زیادہ ہیں ظاہر ہے، لیکن ان کے اس لیے ان کو کاؤنٹ نہیں کرتے کہ ان کو اکاموڈیشن ہے ان کے پاس.
اب امبیسی میں جو ہے اتنے لوگوں نے رجسٹر کرایا ہوا ہے تو ڈیلی یہ 4-5 ویکلی 4-5 فلیٹیں گورنمنٹ آپریٹ کر رہی ہے، تو اس لیے اچھا، یہ یہاں جو پہ بتا رہے ہیں آپ، یہ جو بتا رہے ہیں کہ جاب لیس لوگ ہیں، تو گورنمنٹ ان کو کچھ بے روزگار الاؤنس دے رہی ہے یا نہیں؟ کوئی اکوموڈیٹ کر رہی ہے؟ نہیں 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 نہیں، یہاں پہ گورنمنٹ نے کوئی ایسا انیشیٹو نہیں لیا. گورنمنٹ اپنے امپلائیز کو، جو گورنمنٹ کے امپلائیز ہیں ان کو تو فل سیلری گورنمنٹ دے رہی ہے، باقی انہوں نے اپنے لوگوں کے اوپر چھوڑ دیا، اونرز کے اوپر، کمپنی کے جو اونر ہے وہ اس کے اوپر چھوڑ دیا کہ تم اگر دینا چاہتے ہو سیلری تو دو، نہیں تو ان کو ان پیڈ، تم ان آئیڈینٹیفائڈ پیریڈ تک، غیر معینہ مدت تک کے لیے بھی تم ان کو بٹھا سکتے ہو. یہ گورنمنٹ نے ان کے اوپر برڈن نہیں ڈالا، مطلب ان کو ریسٹرکٹ نہیں کیا ان لوگوں نے. اچھا نوید صاحب، اس وقت کتنے پاکستانی ہیں یہاں پہ موجود ہیں، اور ان کا زیادہ جو ذریعہ روزگار وہ کیا ہے؟ بابر سے یہاں پہ تقریباً پاکستانی 12 سے 15 لاکھ کے قریب ہیں یو اے ای میں. صحیح. ٹھیک ہے. موسٹلی یہاں پہ لوگوں کا، جو پاکستانی لوگوں کا روزگار ہے وہ لیبر ہیں زیادہ تر. اس کے بعد یہ گارڈننگ کا، جو باغبانی کا شعبہ ہے اس میں ہے. اس کے بعد یہ کارپینٹری کا کام پاکستانی زیادہ کرتے ہیں، اور یہ آٹو ریپیئر کا کام، گاڑیوں کی مینٹیننس وغیرہ کا کام پاکستانی زیادہ کرتے ہیں یہاں پہ. کافی لوگوں کا یہاں پہ اپنا ماشاءاللہ اچھا ویل سیٹل بزنس ہے. 40 سال سے لوگ یہاں پہ بزنس بھی کر رہے ہیں. تو لیکن موسٹلی جو ہے وہ لیبر طبقہ ہے یہاں پہ. جی. تو لیبر طبقے کی ویسی ہی سیلری کم ہے، ان کو تقریباً 800,000 درہم کے قریب ملتی ہے سیلری. لیکن ابھی یہ کیونکہ بزنس ایکٹیویٹی نیچے ہو گئی ہے، بہت کم ہو گئی ہے، تو لوگوں کو انہوں نے گھروں میں کرنٹین کر دیا ہے کہ آپ لوگ گھروں میں رہیں بس. آپ پاکستانی گورنمنٹ سے کس قسم کا تعاون چاہ رہے ہیں؟ اٹس مین کہ ان لوگوں کو واپس پاکستان بلا لیں، یا کیسے ان کو سہولت فراہم کرے پاکستانی جی گورنمنٹ؟ دیکھیں، میں آپ کو ایک پاکستانی ایمبیسی یا پاکستان، آپ کو بہت خوشی ہوگی کہ پاکستان ایمبیسی نے سب سے پہلے یہ لوگوں کو بھیجنے کا پروگرام بنایا، جس کو ابھی انڈین ایمبیسی بھی وہی سیم فالو کر رہی ہے جیسا جی جی پاکستان جی ایمبیسی نے کیا تھا. انہوں نے ابھی کیا کیا کہ کیونکہ انٹرنیشنل فلائٹس تو پاکستان میں بھی بند ہیں اور یو اے ای میں بھی بند ہیں، جی جی تو صرف پی آئی اے اسپیشل فلائٹس جو ہے وہ آپریٹ کر رہی ہے. تو اس کا انہوں نے طریقہ کار یہ بنایا کہ ویب سائٹ کے اوپر ایک فارم دیا ان لوگوں، پاکستان ایمبیسی نے. وہ جی فارم فل کرنا پڑتا ہے، اس میں ڈیٹیل دینی پڑتی ہے کہ آپ یہاں پہ ویزے پہ ہیں، ان پیڈ لیو ہے یا کیا، پوری ایک اچھا انہوں نے ایک پرفارما بنایا ہوا ہے. تو اس میں انہوں نے پرائرٹی جو دی ہے وہ ان لوگوں کو ٹکٹ وہ لوگ دیتے ہیں جو ایک تو جاب لیس ہو گئے، یا جو خواتین یہاں پہ آئی ہیں، پریگننٹ خواتین ہیں، ان کو، جو کوئی بوڑھے والدین کی، کئی یہاں پہ پاکستانی فیملیز ہیں جن کے بوڑھے والدین ہیں، تو ان کو انہوں نے جی. پرائرٹی دی ہوئی ہے. لیکن کیونکہ میں پاکستان گورنمنٹ سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہوں گا کہ اپنی فلائٹس کی فریکوینسی بڑھائیں، بجائے اس کے کہ 4-5 فلائٹس پر ویک آئیں، زیادہ فلائٹس آئیں، تاکہ لوگ، ابھی اس 2-3 دن پہلے گورنمنٹ نے اناؤنس کیا تھا کہ 12,000 پر ویک اب ہم لوگوں کو پاکستان لے کے جائیں گے، کیونکہ وہاں پہ کرنٹین کے کچھ پرابلمس تھے. تو پہلے 7,000 کے قریب انہوں نے فکس کی ہوئی تھی نفری، لیکن ابھی 12,000 کے اوپر چلے گئے ہیں. تو گورنمنٹ کو بس یہ چاہیے کہ جو جاب لیس ہیں ان کو پہلے یہاں سے پرائرٹی پہ ان لوگوں کو لے کے جائیں. اور کیونکہ یہاں پہ رہنا تھوڑا مشکل ہے، یہاں پہ چیزیں مہنگی ہیں، اور بغیر کسی آمدنی کے لوگوں کو یہاں پہ گزارا بہت مشکل ہے. ایمبیسی کو اپروچ کیا گیا ہے آپ کی طرف سے یا پاکستانی کمیونٹی کی طرف سے؟ جی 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 بالکل. امبیسی اپنے، جہاں تک امبیسی کا مطلب لیول ہے، وہ اپنی طرف سے تو پوری کوشش کر رہے ہیں، لیکن کچھ خبریں سننے میں یہ آ رہی ہیں کہ پاکستان سے بھی منسٹر لیول کے لوگ ان کو پریشرائز کرتے ہیں، اپنی لسٹیں بھیجتے ہیں ان کے پاس، اور ایون کہ ان کو یہ بولتے ہیں کہ ان کو فری بھیجو، مطلب ان سے ٹکٹ کے پیسے بھی نہ لو. تو جب ان کا کام ڈسٹرب ہوگا تو پھر نیچرلی
प्रॉब्लम बनेगा. अगर वो अपने तरीके से चलेंगे तो शायद वो उसको मैनेज कर लेंगे, लेकिन जब वहाँ से पॉलिटिकल प्रेशर आएगा फॉरेन ऑफिस, क्योंकि यहाँ पे अगर एम्बेसी से बात करें तो वो बोलते हैं जी कि फॉरेन ऑफिस से लिस्टें बन के आती हैं, फॉरेन ऑफिस सही. वाले हमें बताते हैं जी कि इन बंदों को आप भिजवाएं. तो सही. यहाँ पे एम्बेसी का कोई वो कहते हैं हमारा इसमें कोई रोल नहीं है. आप जो डेटा आप अपलोड करते हो वो सीधा पाकिस्तान फॉरेन ऑफिस में जाता है, वहाँ से फिर लिस्टें बन के आती हैं. और फिर जिन लोगों का कुछ सोर्स होता है वो लोग तो अपना काम करा लेते हैं, और जिन बेचारों का नहीं होता वो इधर ही अभी तक रुल रहे हैं. तो गवर्नमेंट को इस अच्छा, तरफ थोड़ा ध्यान देना. जी जी जी. अच्छा, जो लॉकडाउन चल रहा है वो अपना कैमरा दिखा सकता है जो सूरत बैकग्राउंड की? जी अभी मैं क्योंकि अपने रूम में हूँ एक किस्म का, ये आप देखें, मैं आपका एक सेकंड में आप उस तरफ कैमरा अगर करता हूँ. जी जी. एक सेकंड. कैमरा का बैक करें. जी मैं आपका कैमरा, मैं देखें कैमरा दूसरी तरफ कर रहा हूँ. ये हमारा गेट है, ये आप देख सकते हैं बाहर. ये हमारा यहाँ पे रेजिडेंस है, कंपनी की रेजिडेंस है. ये देखें गाड़ियाँ लोगों की खड़ी हैं, लोग अपने अपने रूम में हैं इस वक्त. अच्छा. कोई आपको बाहर आदमी नजर नहीं आएगा. देखें ये सारी ट्रांसपोर्ट, ये गाड़ियाँ ये कंपनी की हैं जी? नहीं, ये लोगों की हैं, लोग ये रहते हैं पीछे. ये देखें घर हैं लोगों के, रेजिडेंस है अंदर ना. इट्स ओके. तो ये देखें यहाँ पे इतनी चहल पहल होती है हर वक्त. आप यहाँ पे लोगों का बहुत बिजनेस एक्टिविटी थी ये इस तरफ सारी, लेकिन अभी बिल्कुल जो है वो आप देखें हूँ का आलम है जैसे. जी, बेहतर. तो ये पोजीशन है यहाँ पे. हर जगह पे आप पूरे यूए अबू धाबी में चले जाएं, सिटी में चले जाएं, क्योंकि इन लोगों ने शॉपिंग मॉल्स की वजह से जो है ना सिटी में थोड़ा रश है. सही. बाकी जो है वो यहाँ पे जो रेजिडेंस एरिया है इसमें लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकलते. अच्छा नवीद साहब, ये बता सकते हैं आप कि कितने रिपोर्ट्स हुए कोरोना वायरस के अबू धाबी में? अबू धाबी में तकरीबन जी अभी जो ऑफिशियल इनकी है तकरीबन 20,000 से ऊपर है केसेस. और अच्छा. जो डेथ्स हैं वो तकरीबन 600 के करीब है. अच्छा, वहाँ पे जो करंटीना सेंटर्स की जो सूरत हाल है वो क्या है? लोगों को कहाँ तक सहूलतें मैसर आ रही हैं गवर्नमेंट की तरफ से? जी मैंने पहले आपको अर्ज किया, यहाँ पे जो इन्होंने बनाए हुए हैं सेंटर जहाँ पे टेस्टिंग होती है, वहाँ पे इन्होंने फिर ट्रांसपोर्टेशन रखी हुई है. जैसे ही कोई आदमी वहाँ पे पॉजिटिव होता है उसको प्रॉपर तरीके से उसको अच्छा वो ड्रेस अप, जो उसका उनका प्रॉपर ड्रेस होता है कोरोना के पेशेंट का, उसके मुंह के ऊपर मास्क वगैरह और सारा उसको कवर अप करके फिर वो क्वारंटीन सेंटर में ले जाते हैं उसको. तो आज बल्कि हमें पता चला है हमारे एक पाकिस्तानी भाई की डेथ हो गई है क्वारंटीन की कोरोना की वजह से. लाहौर के थे वो लोग, यंग आदमी था वो, लेकिन बस अल्लाह ताला ने उसको. जी. तो लेकिन ये है कि ज़्यादातर रिकवरी इनकी अच्छी हो रही है. यहाँ पे टेस्टिंग की फैसिलिटी अच्छी है और डेली ये तकरीबन 10 से 15 हज़ार के करीब टेस्ट करते हैं लोगों को. अच्छा, लॉकडाउन में जी बात करें. जी बात करें. अभी इन्होंने कंपनियों के ऊपर भी कंपलसरी कर दिया है कि 50 साल के ऊपर लोग हैं उनका टेस्ट करवाएं और उसकी रिपोर्ट जो है वो गवर्नमेंट को सबमिट करें. फ्री करवाएं टेस्ट, कोई चार्ज ना लें. तो अच्छा, लॉकडाउन में कुछ नरमी की है उन्होंने? जी नहीं, नरमी अबू धाबी में तो नरमी नहीं है, वही चल रहा है जो शाम 6 बजे से लेके सुबह 8 बजे तक बिल्कुल लॉकडाउन है. उसके बाद बिजनेस एक्टिविटी है, लेकिन ये है कि आप SOP के तहत आप जा सकते हैं मार्केट में या शॉप्स के ऊपर प्रॉपर मास्क और ग्लव्स के साथ. लेकिन दुबई में इन्होंने काफ़ी अभी रिलैक्स कर दिया पाकिस्तान की तरह. उन्होंने तो पार्क्स भी अभी खोल दिए, ट्रेन खोल दी, मेट्रो खोल दी है, ट्राम खोल दी है. तो दुबई में अभी थोड़ा सा उन्होंने रिलैक्स कर दिया.
पाकिस्तान की तरफ। अच्छा नवीद साहब, कोरोना वायरस के बाद जहाँ पे पाकिस्तान में दुनिया में मईशत मुतासर हुई है, इक्तसादी खसारा हुआ है, तो आप यूएई को कहाँ देखते हैं, वो कहाँ तक उसकी मईशत मुतासर हुई है? जी, इनकी मईशत भी काफ़ी स्लो डाउन हो गई है और इनकी जो प्रिडिक्शन है वो तकरीबन 1.4 रहेगी। अभी बहुत नीचे आ गई है इनकी भी जो इकॉनमी है। बेसिकली इनकी इकॉनमी जो है वो बेस करती है कंस्ट्रक्शन वर्क के ऊपर, ऑयल के ऊपर और टूरिज़म के ऊपर। तो कंस्ट्रक्शन का तो काम आपको पता है आजकल वैसे ही स्लो डाउन है, क्योंकि इस कोरोना की वजह से ऑयल की प्राइसेस इस वक्त तारीख की सबसे कम सतह पे है। और थर्ड जो रहा टूरिज़म का, तो फ़्लाइट्स आपको पता है इंटरनेशनल ना यहाँ से लोग जा सकते हैं ना आ सकते हैं। अभी कल गवर्नमेंट ने अनाउंस किया है कि 1 जून से यूएई से जो बाहर हैं लोग वो आ सकते हैं, लेकिन उसके लिए भी उन्होंने एक वेबसाइट दी है। वही आपको बताया ना कि ये एक आपको खुशी की मैंने पहले बात बताई कि पाकिस्तान एम्बेसी को ये लोग सब फॉलो कर रहे हैं कि इन्होंने जो इनिशिएटिव लिया, अभी इनकी गवर्नमेंट ने भी एक वेबसाइट बनाई है, उसके ऊपर रजिस्टर करना पड़ता है। तो जो पाकिस्तान से मतलब यूए पाकिस्तान में हैं कुछ लोग जो यहाँ पे आना चाहते हैं, तो उसके लिए उन्होंने एक वेबसाइट बनाई है कि वहाँ पे रजिस्टर करें और फिर उसके बाद जो है वो आप को ये फ़्लाइट्स में यहाँ पे बुला लेंगे यूएई में वापस। अच्छा, ऐसे पाकिस्तानी आप पाकिस्तानी कम्युनिटी को क्या मैसेज कन्वे करना चाह रहे हैं आप? जी, मैं पाकिस्तान के अवाम से भी यहाँ पे ख़ासकर जो स्पेशली हैं उनसे यही कहूँगा कि सब्र से काम लें थोड़ा। पाकिस्तान में ज़ाहिर है सबका यहाँ से अभी दिल तो यही है कि पाकिस्तान वापस जाए, लेकिन यहाँ के जो हालात हैं पाकिस्तान के, ज़ाहिर है ये बीमारी है, इसका ये अल्लाह ताला की तरफ से एक आजमाइश है। तो इस आजमाइश का यही है कि सब्र शुक्र के साथ ये वक्त हमेशा ऐसा नहीं रहेगा इंशाअल्लाह, कभी ना कभी तो अल्लाह ताला इस आजमाइश को ख़त्म करेंगे। तो हौसले से और अल्लाह ताला से अपने अमाल की माफ़ी मांगें और सब ये पूरी इंसानियत के लिए ये एक वबा है, तो सब के लिए दुआ करें। यहाँ पे भी गवर्नमेंट ने ये पिछले लास्ट फ्राइडे को सब कम्युनिटी को यहाँ पे, क्योंकि 210 मुल्कों की सिटीजन्स यहाँ पे हैं, रहते हैं, मुख्तलिफ नेशनलिटी मुख्तलिफ रिलीजन के लोग हैं। तो गवर्नमेंट ने कहा था कि सब लोग अपने अपने रिलीजन के हिसाब से दुआ करें कि अल्लाह ताला ये जो वबा है इससे महफूज करे अल्लाह ताला सब। तो पाकिस्तानियों के लिए भी और पाकिस्तान के लोगों के लिए भी यही गुजारिश है कि अपने आप को सेफ रखें, अपना ख्याल रखें, दूसरों का भी ख्याल रखें और जितनी कोशिश हो सकती है कि स्टे एट होम वाला जो स्लोगन है कि उसके ऊपर अमल करें। तो अल्लाह ताला सबको खैर खैरियत से रखें। बेशक जी, जितना हम लोग एहतियात करेंगे, स्टे एट होम होंगे, अपने आप को घर में महसूस करेंगे, तो उतना अपनी ज़िंदगी को अपनी फैमिलीज़ को महफूज करने के मुतादफ़ है। तो अल्लाह ताला हमें इस वबा से महफूज रखे। तो नवीद साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने टाइम दिया। तो इंशाअल्लाह जनाब से वक्तन हम लाइव होते रहेंगे उस वक्त तक हमें आप इजाज़त देंगे। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन। खुदा हाफ़िज़। बहुत शुक्रिया।